अस्सलाम वालेकुम। वॉइस ऑफ ZB में एक और वीडियो के साथ हाजिर हूँ। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मेरी वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन का बटन ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल्द मिल सके। कीमती मोती की तलाश। बहुत पुराने ज़माने की बात है। किसी मुल्क का एक ताजिर तिजारत की गर्ज से बगदाद पहुंचा। उन दिनों तिजारत का ये कानून था कि ताजिर जिस मुल्क में तिजारत करने जाता सबसे पहले वहाँ के बादशाह से मुलाकात करता, अपना सारा सामान तिजारत दिखाता और उसकी खूबियाँ और अनफरादियत से आगाह करता। चुनांचा उस ताजिर को भी बगदाद पहुंचने के बाद बादशाह के दरबार में पेश किया गया। ताजिर ने बादशाह के हुजूर तवाइफ पेश किए और फिर माल तिजारत निकाल कर एक एक चीज़ की खूबी बयान करते हुए दिखाने लगा। हुजूर, ये पानी से चलने वाली घड़ी है जो मैंने यूनान से खरीदी है। ये कालीन है जो ईरान से खरीदा था और ये खास रेशम की तार से बनाया है। ये कलम मुलाहिजा फरमाएं जो मैंने जापान से बहुत महंगे दामों खरीदा है। ताजिर ने एक एक माल की अहमियत बयान की। बादशाह ने मुस्कुराते हुए कहा, बहुत खूब, तमाम चीज़ें बहुत उम्दा नायाब हैं जो तुमने ईरान, यूनान और जापान से खरीदी हैं, लेकिन ये तो बताओ कि तुम्हें हिंदुस्तान में से हमारे शान और शान कोई चीज़ नहीं नजर आई। ताजिर ने बादशाह को मुतासिर करने के लिए कहा, बादशाह सलामत, यूं तो वहाँ पर आपके शान और शान बहुत सी चीज़ें थीं, लेकिन जो चीज़ मुझे पसंद आई उसको हासिल करने के लिए मुझे कुछ अर्सा वहाँ क़याम करना पड़ता, जबकि मेरे पास सिर्फ 2 दिन का वक्त था, इसलिए मैं वो नहीं ला सका। बादशाह ने कहा, भला वो क्या चीज़ थी? ताजिर बोला, जनाब, वो एक मोती है और उसकी खूबी ये है कि वो दूसरों को बांटने से बढ़ता है। उसको कोई चुरा नहीं सकता और उस मोती से बहुत से जेवर भी बनाकर पहने जा सकते हैं। बादशाह ताजिर की इस बात से बहुत मुतासिर हुआ और कहने लगा, मैं इसे ज़रूर हासिल करना चाहता हूँ। उसने फौरन एक ख़ास वज़ीर को माए सामानो सवारी इस हदायत के साथ रुखसत किया कि अब वो मोती लेकर ही लौटे। वज़ीर अपने मकसद के लिए निकल पड़ा। जंगलों, समंदरों, पहाड़ों और सहराओं गर्ज की हर चीज़ की खाक छान मारी। वादी वादी घूमा, हर शख्स से इस नायाब मोती के बारे में पूछा, मगर सब ने यही कहा कि ऐसा मोती नहीं है जो चोरी भी ना हो और इससे बहुत से जेवर भी बन जाएं। लोग इसकी बात सुनकर हंसते और कहते, मुसाफिर पागल हो गया है। यूं ही महीनों बीत गए। नाउमीदी के साए घेरे होने लग गए, मगर बादशाह के सामने नाकाम लौटने का खौफ इसको चैन नहीं लेने दे रहा था। वज़ीर ने हर मुमकिन कोशिश कर ली कि इसे कोई ऐसा मोती मिल जाए, लेकिन ना मिला। आखिरकार इसने वापसी का इरादा कर लिया। वज़ीर अपनी नाकामी पर ज़ोरो कतार रोता जंगल से गुजर रहा था।
رات خاصی بیت چکی تھی اور وہ تھک بھی گیا تھا۔ ایک درخت کے پاس آرام کے ارادے سے لیٹا ہی تھا کہ اسی لمحے ایک روشنی اپنی طرف بڑھتی ہوئی نظر آئی۔ پہلے تو وہ ڈر گیا، مگر پھر ایک آواز نے اس کو حوصلہ دیا۔ ارے نوجوان، ڈرو مت، میں اچھی پری ہوں۔ بتاؤ تمہاری ساتھ کیا مسئلہ ہے؟ مدتوں کا تھکا مسافر معلوم ہوتا ہے۔ بتاؤ میں تمہاری کیا مدد کروں؟ وزیر نے اپنی داستان کہہ سنائی کہ اسے جس موتی کی تلاش تھی وہ اس کو کہیں سے بھی نہیں ملا۔ اب اچھی پری وزیر کے سامنے آ چکی تھی اور وہ وزیر کی بات سن کر بے ساختہ ہنسنے لگی اور بولی، افسوس کہ تم نے عقل سے کام نہ لیا اور محض ایک موتی کی تلاش میں مہینوں مارا مارا پھرتا رہا۔ وزیر بولا، اچھی پری، میں تمہارا مطلب نہیں سمجھا۔ پری بولی، بھلے آدمی، وہ موتی دراصل علم کا موتی ہے، لیکن تم اس کی ظاہری شکل کو تلاش کرتے رہے ہو۔ علم تو ایک ایسی شے ہے جسے ہزاروں نام دیے جا سکتے ہیں۔ کہیں اسے پھلدار درخت کہتے ہیں تو کبھی سورج سے تشبیہ دی جاتی ہے اور اسے سمندر بھی کہا جا سکتا ہے، لیکن اسے کوئی چرا نہیں سکتا۔ لیکن اس سے زیور بنانے والی صفت بھی۔ وزیر نے حیرت سے پوچھا۔ پری نے مسکراتے ہوئے کہا، علم کی بہت سی صفتیں ہیں، تم اس موتی کی صورت کو کیوں تلاش کر رہے ہو؟ یاد رکھو، ہر شے کی تاثیر کا تعلق اس کے نام سے ہے، بلکہ اس کی اندرونی خوبیوں سے ہوتا ہے۔ اسی طرح علم بھی ایک نایاب موتی ہے کہ جسے یہ حاصل ہو جائے وہ اس سے ایسے ہی سج جاتا ہے جیسے انسان زیور پہن کر سجتا ہے، اور اسے کوئی چرا نہیں سکتا، بلکہ یہ تو بانٹنے سے بڑھتا ہے، گھٹتا ہی نہیں ہے۔ وزیر بڑے غور سے پری کی بات سن رہا تھا اور بالآخر قائل ہو گیا کہ واقعی علم ایک ایسا موتی ہے جس کے پاس ہو وہ دراصل دنیا کا سب سے قیمتی زیور کا مالک بن جاتا ہے۔ وزیر نے پری کا شکریہ ادا کیا، جس کے بعد اچھی پری وہاں سے غائب ہو گئی اور وزیر بہت خوش تھا اور اپنے کامیابی کے گیت گاتا اپنے ملک کو روانہ ہو گیا۔ وہاں پہنچ کر اس نے بادشاہ کو علم کے موتی کے بارے میں بتایا اور سمجھایا تو بادشاہ بھی پری کی بات پر قائل ہو گیا کہ صرف علم ہی وہ موتی ہے جسے کوئی چرا نہیں سکتا۔ پیارے ساتھیوں، علم ایک ایسا موتی ہے جس کی چمک دھمک زمین و آسمان، فرش سے عرش تک، اور علم کے اس موتی کی روشنی میں ہی انسان اس کائنات خالق و مالک تک رسائی حاصل کر سکتا ہے۔ شکریہ۔ امید ہے کہ آپ سب کو ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ چینل کو سبسکرائب کیجئے، ویڈیو کو لائک کیجئے اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجئے گا۔ شکریہ۔ ملتے ہیں ایک اور اچھی سی اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔